बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 सितंबर 2020 रोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से आगाह रहना चाहते हैं, बर वक्त लेटेस्ट अपडेट हासिल करना चाहते हैं, तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। शामिल करते हैं आज शाम की पहली खबर से। उम्रा ज़ायरीन के लिए इंतज़ामात क्या हैं? सऊदी अरब में मुक़द्दस मसाजिद के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी के सरबराह डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि उम्रा ज़ायरीन को किसी तरह की कोई ज़हमत नहीं होगी। मुक़द्दस मसाजिद और उनके ज़ायरीन की खिदमत हमारे लिए बाइस फ़ख्र और एज़ाज़ है। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक अल सुदैस ने कहा कि मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी के ज़ायरीन और मुतमरीन को नए कोरोना वायरस से बचाने के लिए हमने तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए हैं। उन्होंने इंतज़ामिया के तमाम कारकुनान को हदायत की कि ज़ायरीन की खिदमत में अर्दनी फ़रोग़दाश से काम ना लें। उन्हें आब ज़मज़म के सिलसिले में किसी तरह की कोई ज़हमत नहीं होनी चाहिए। ज़ायरीन की आमदोरफ्त को महफूज और आसान बनाया जाएगा। सबक वेबसाइट ने जनरल प्रेसिडेंसी की वेबसाइट के हवाले से बताया कि उम्रा ज़ायरीन की सेहत और सलामती की हिफाजत के लिए जो इक़दामात किए गए हैं, उनके मुताबिक मस्जिदुल हराम को रोज़ाना 10 बार सैनिटाइज़ किया जाएगा। आइंदा इतवार से हर उम्रा ग्रुप के दाखिल होने से पहले और निकलने के बाद सैनिटाइजिंग का काम अंजाम दिया जाएगा। उम्रा ज़ायरीन को अब ज़मज़म की बंद बोतलें तोहफे के तौर पर दी जाएंगी। खाने काबा और हजर अस्वद को छूने की इजाज़त नहीं होगी। खाने काबा के इतराफ़ कायम रुकावटों के बाहर से ही तवाफ़ का मौका दिया जाएगा, जबकि उम्रा ज़ायरीन को खाना काबा के करीब नहीं जाने दिया जाएगा। नंबर प्लेट की जगह स्नैपचैट ID लगाने वाला ड्राइवर गिरफ्तार। रियाद ट्रैफिक पुलिस ने गाड़ी के नंबर प्लेट की जगह स्नैपचैट ID लगाने वाले ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक एक शहरी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक शख्स की गाड़ी की तस्वीर शेयर की थी, जिसने मशहूर होने के लिए अपने स्नैपचैट की ID अपनी नंबर प्लेट की जगह लगा रखी थी। महकमा ट्रैफिक ने कहा कि ट्विटर पर शेयर होने वाली तस्वीर पर कार्रवाई करते हुए तमाम ट्रैफिक एहलकारों को हदायत की गई कि खिलाफ वर्जी करने वाले शख्स को जल्द से जल्द तलाश किया जाए। ट्रैफिक एहलकारों ने रिकॉर्ड वक्त में मज़कूरा शख्स को गिरफ्तार करके महकमे के हवाले कर दिया। महकमे ने कहा कि गिरफ्तार शुदा शख्स ने ट्रैफिक कवानीन की सरी और संगीन खिलाफ वर्जी की है, जिस पर तफ्तीश के बाद उसे ट्रैफिक बोर्ड के हवाले किया जाएगा। पाकिस्तानी शहरियों पर कोई मखसूस पाबंदियाँ नहीं हैं। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा है कि सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान के हवाले से कोई भी मखसूस सफरी पाबंदियाँ नहीं हैं। तर्जुमान की जानिब से जारी बयान के मुताबिक सऊदी अरब ने उन तमाम अफराद के सऊदी अरब के सफ़र पर पाबंदी ख़त्म की है जिनके पास सऊदी अरब का वैलिड वीज़ा मौजूद है, लेकिन सफ़र करने से पहले 48 घंटे पहले आपको मनफी PCR टेस्ट की शराइत जो है वो आयद की गई हैं। उनका कहना था कोरोना से पहले पाकिस्तान से सऊदी अरब के लिए हफ्तावार 75 परवाज़ें चलाई जा रही थी, जिनमें से 42 जद्दा जाती थी और 13 रियाद और 12 मदीना और 7 दमाम के लिए थी, लेकिन कोरोना की वजह से परवाज़ें कम करके 22 कर दी गई। तर्जुमान के मुताबिक PIA की महदूद परवाज़ों की वजह से अक्सर वो पाकिस्तानी जिनके पास वैलिड वीज़ा मौजूद है सऊदी अरब पहुँचने में मुश्किलात का सामना कर रहे थे। उनके मुताबिक ये मामला हमने सऊदी हुकाम के साथ उठाया है, जिसके बाद इजाफी परवाज़ें दी गई हैं, और इसके अलावा उनका कहना था कि 1 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के दरमियान मज़ीद इजाफी परवाज़ें चलाने का मामला भी सऊदी हुकाम के साथ ज़ेरे गौर है। उनके बयान के मुताबिक इस वक्त इजाफी परवाज़ों की बदौलत पाकिस्तानी बगैर किसी मुश्किल के सऊदी अरब के लिए सफ़र कर रहे हैं। सऊदी हुकाम की जानिब से PIA को मज़ीद इजाफी परवाज़ों की इजाज़त भी दी गई। PIA तर्जुमान की जानिब से जारी बयान के मुताबिक PIA के ऑफिस सुबह 9 से शाम 6 बजे तक खुले हैं। ट्रैवल कंपनियों की इजाफी किराया वसूल करने की तरदीद। सऊदी ट्रैवल कंपनियों ने इन दावों की तरदीद की है जिनमें कहा जा रहा है कि एयरलाइन सऊदी अरब में काम के लिए वापस लौटने वाले गैर मुल्कियों से एयरलाइन का इजाफी किराया वसूल कर रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी हुकूमत की तरफ से इंटरनेशनल फ़्लाइट की पार्शल जो है रिजम्पशन के बाद एयरलाइंस वज़ारत दाखिला की मंजूरी से महदूद पैमाने पर गैर मुल्कियों को वापसी के लिए सहूलियात मुहैया कर रहे हैं। ताहम मुसाफिरों की तरफ से शिकायत मौसूल हो रही हैं कि उनसे यकतरफ़ा किराए के लिए बहुत ज़्यादा पैसे लिए जा रहे हैं।
ریاض میں ایک ٹریول ایجنسی کے سپروائزر سے جب بات کی گئی، ان کا کہنا تھا ٹکٹوں کی قیمت اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی لوگ سمجھ رہے ہیں۔ انہیں یہ سمجھنا چاہیے یہ قیمت اتنی ہی ہے جتنی ٹکٹوں کی زیادہ مانگ کے وقت ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یک طرفہ ٹکٹ ہمیشہ دو طرفہ ٹکٹ کے مقابلے میں مہنگی ہوتی ہے۔ انہیں اس بات کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے کہ 6 ماہ تک نقصان برداشت کرنے کے باوجود ٹریول کمپنیاں اور ایویشن انڈسٹری نے ٹکٹوں کی قیمت مناسب رکھی ہے۔ سیاحت کے لیے ٹکٹوں کی بکنگ میں کمی کے باوجود سعودی ٹریول کمپنیوں کو امید ہے کہ جنوری میں پروازوں کی مکمل بحالی کے بعد کاروبار میں بہتری آئے گی۔ اس کے علاوہ ایک ان کا صاحب کا کہنا تھا کہ انتہائی ضرورت کے بغیر سعودی شہریوں کے ملک سے باہر جانے پر پابندی ہے اور ہم اس بات کی توقع نہیں کر رہے کہ اگلے سال کے وسط تک سیاحت کے کاروبار میں بہتری آئے گی۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ سوئمنگ پول میں پوتی کو بچاتے ہوئے دادی ڈوب کر ہلاک ہو گئی۔ سعودی عرب میں سکاکا شہر کے گیسٹ ہاؤس کے سوئمنگ پول میں دادی اپنی پوتی کو بچاتے ہوئے ڈوب کر ہلاک ہو گئیں۔ اوقات اخبار کے مطابق سعودی خاتون سارہ العلیمی کی پوتی اپنے دوستوں کے ہمراہ سوئمنگ پول میں تیراکی میں مصروف تھی اور وہ اچھی تیراک نہیں تھی۔ جب دادی نے سوئمنگ پول کے گہرے حصے کی طرف اپنے ہوش و حواس کھوتے ہوئے دیکھا تو فوراً ہی سوئمنگ پول میں چھلانگ لگا دی اور اپنی پوتی کو ڈوبنے سے بچا لیا، مگر وہ خود سوئمنگ پول کے گہرے حصے میں چلے جانے کے باعث ڈوب کر ہلاک ہو گئی۔ ضعیف ہونے کے علاوہ انہیں تیراکی کا کوئی تجربہ نہیں تھا۔ سوئمنگ پول میں محض پوتی کو بچانے کے لیے چھلانگ لگائی تھی۔ 120 ملین ریال کی منی لانڈرنگ غیر ملکی گروہ گرفتار۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے ایک غیر ملکی گروہ کو گرفتار کیا ہے جس پر 120 ملین ریال کی منی لانڈرنگ کا شبہ ہے۔ ریاض پولیس کے معاون ترجمان خالد القریدس نے کہا کہ غیر قانونی طریقے سے رقوم جمع کر کے تحصیل زر کرنے والے غیر ملکی گروہ نے 120 ملین ریال نامعلوم ذرائع سے حاصل کیے تھے۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی اے کے مطابق غیر ملکی گروہ 6 افراد پر مشتمل ہے۔ ان کا تعلق انڈیا سے ہے، عمر کے تیسرے اور چوتھے عشرے میں ہیں۔ پولیس ترجمان نے بتایا شبہ یہ ہے کہ انڈین گروہ منی لانڈرنگ کے کاروبار میں ملوث ہے۔ یہ تجارتی اداروں کے بینک اکاؤنٹ اور ٹھیکیدار کمپنیوں کے اکاؤنٹس کے ذریعے رقمیں باہر بھیج رہا تھا۔ سعودی شہریوں کے اکاؤنٹ سے فائدہ اٹھانے کے لیے انہیں کمیشن دیا جاتا تھا۔ پولیس ترجمان نے بتایا تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ انڈین گروہ 2020 کے دوران 120 ملین ریال باہر بھیج چکا ہے۔ اگلی خبر شامل کریں گے۔ موسمی انفلوئنزا سے بچاؤ کے لیے ویکسین مہم۔ سعودی وزارت صحت نے موسمی انفلوئنزا ویکسین مہم شروع کی ہے جس کا سلوگن انفلوئنزا سے پاک موسم ہے۔ مہم کا مقصد کرونا وائرس کے مسائل سے ممکنہ طور پر بہت زیادہ متاثر ہونے والے سعودی شہریوں، مقیم غیر ملکیوں اور معاشرے کے عام افراد کو موسمی انفلوئنزا سے بچانا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت صحت نے اطمینان دلایا کہ ویکسین تمام ہیلتھ سینٹرز میں مفت مہیا ہے اور ہر طرح کے خطرے سے محفوظ ہے۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹس بھی نہ ہونے کے برابر ہیں۔ سال ہر سال سے دنیا بھر کے ملکوں میں یہ ویکسین مؤثر شکل میں استعمال کی جا رہی ہے۔ سعودی فنکار نے دھاگوں اور کیلوں کے ذریعے تجریدی آرٹ کا نیا نمونہ پیش کر کے آرٹ کے حلقوں کو حیران کیا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق عبدالوہاب الدائل نے جو مارکیٹنگ اور ناول نگاری کے ماہر مانے جاتے ہیں، حال ہی میں نیا فن پارہ شاہ سلمان سے متعلق تیار کیا۔ اس میں انہوں نے دھاگے اور کیلیں استعمال کی۔ یہ کام 1 ماہ میں انجام دیا۔ 154 گھنٹے اس کام پر صرف کیے۔ مکنا کے دلکش نظارے اور ریت میں ابلتے چشمے۔ سعودی عرب میں البدہ کمشنری کی تحصیل مکنا پہاڑ، سمندر، نخلستان اور ریت کے تودوں کے درمیان چشموں کے سنگم کے لیے مشہور ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق مکنا سعودی عرب کا ایسا پرفریب اور دلکش مقام ہے جہاں وسیع و عریض، بلند اور بالا پہاڑوں کی چٹانوں سے متصل قدیم تاریخی عمارتوں کے درمیان پانی اور درخت ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں۔ مکنا کے قدرتی مناظر منفرد نوعیت کے ہیں۔ مکنا سیر کے لیے آنے والے اس کے سحر میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ یہاں کے مناظر کائنات کی خالق کی کاریگری کے شاہکار ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے گا۔